बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 20 अप्रैल 2022 बरोज़ बोध 19 रमज़ान बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हुए हालात पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम लाते हैं आपके लिए सऊदी अरब भर से रिलेटेड ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी नई और अहम अपडेट्स आई हैं जो आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। बुरेदा होटल में आतिशज़दगी, जानी नुकसान नहीं हुआ। रीजनल शहरी दफा का कहना है कि कसीम के एक रेस्टोरेंट में लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया। आतिशज़दगी से किसी किस्म का जानी नुकसान नहीं हुआ। आंचल न्यूज़ ने महकमा शहरी दफा के ट्विटर पर जारी इतला के हवाले से मजीद बताया कि कसीम रीजन के बुरेदा शहर के एक रेस्टोरेंट में आग लगने की इतला मौसूल होने पर शहरी दफा की मुतअद्दिद टीमें फौरी तौर पर जगह पर पहुँच गईं, जिन्होंने आग बुझाने की कार्रवाई का आगाज़ किया। आतिशज़दगी गैस लीक होने की वजह से हुई थी, जिसके नतीजे में होने वाले शदीद धमाके से रेस्टोरेंट की इमारत को शदीद नुकसान पहुँचा था। शहरी दफा की टीम में आग पर मुकम्मल काबू पा लेने के बाद मुतासरा मुकाम मुतलका इदारे के हवाले कर दिया जाएगा ताकि आग लगने का सुराग लगाया जा सके। सऊदी खतून ने सफाई के कारकुन को दियत लिए बगैर माफ़ कर दिया। सऊदी खतून ने अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर सफाई के कारकुन पर आयद 3 लाख रियाल दियत माफ़ कर दी। ट्रैफिक हादसे में खतून के 2 बच्चे हलाक हो गए थे। अखबार 24 से बात करते हुए खातून फातिमा बिनते अब्दुल अजीज़ आले महफूज अल करनी ने कहा कि वो अपने दोनों बच्चों की हलाकत का सबब बनने वाले सफाई कंपनी के मुलाजिम को अल्लाह ताला की रज़ा के लिए माफ़ कर रही हैं। खातून ने मज़ीद बताया कि हादसा बेशा खमीस मुशेद रोड पर पेश आया था। गाड़ी में वो खुद और उसकी बेटी भी मौजूद थी। हादसा अचानक रूनमा हुआ, जिसके नतीजे में उसका 19 साल बेटी और उसकी बेटी हलाक हो गए थे। हादसे के हवाले से ट्रैफिक पुलिस ने तहकीकात की, जिसमें सफाई कारकुन वो कसूरवार करार पाया था। अदालत ने 3 लाख दियत के मुकर्रर किए थे, लेकिन खातून ने अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर उसको माफ़ कर दिया। वज़ारत सेहत की कार्रवाइयाँ, 833 डेंटल क्लिनिक्स के चालान। सऊदी वज़ारत सेहत ने कहा कि सऊदी अरब के तमाम इलाकों में मौजूद डेंटल क्लिनिक्स के खिलाफ छापा मुहिम जारी है। 833 खिलाफ वर्जियाँ पकड़ी गईं। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी अरब के मुख्तलिफ रीजन और शहरों में वज़ारत सेहत की तफ्तीशी टीमें तश्कील दी गई हैं, जो डेंटल क्लिनिक्स में फ़राहम की जाने वाली खिदमात और वहाँ मौजूद हालात का मुआयना करती हैं, और ताकि गैर मेरी सामान और अशिया को हमेशा के लिए ख़त्म किया जा सके। वज़ारत ने मज़ीद कहा कि 10 से 17 अप्रैल के दौरान छापे मारे गए हैं। उसमें 2292 छापे मारे, जिनमें 460 खिलाफ वर्जियाँ वो रिकॉर्ड की गई हैं। जालसाजी और भीख मांगने वालों के खिलाफ भी छापा मुहिम जारी है। मुतअद्दिद अफराद गिरफ्तार कर लिए गए। रियाद में पुलिस ने एक सऊदी शहरी को जालसाजी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया। मुलज़िम सोशल मीडिया पर लोगों की मदद करने के बहाने उन्हें लूटा करता था। सऊदी खबरस्तान एजेंसी एसपी के मुताबिक रियाद पुलिस ने गिरफ्तार मुलज़िम ने सोशल मीडिया पर खुद को एक फलाही शख्सियत करार देते हुए ज़रूरतमंदों की मदद करने के लिए उन्हें मुख्तलिफ इदारों के कूपन देने के लिए इश्तिहार भी दिया था, जिसका मकसद लोगों को लूटना था। मुलज़िम को गिरफ्तार करके उसे मुतलका इदारे के हवाले कर दिया गया है, जहां से मज़ीद तहकीकात के बाद केस अदालत को भेज दिया जाएगा। और इसके अलावा आपको बताते चलें कि अमनामा ने रिपोर्ट जारी की है। चंद दिन में पुलिस एहलकारों ने मुख्तलिफ इलाकों से कई गदागर हैं उनको हिरासत में लिया है। अमनामा टीमों ने मुतअद्दिद मकामात से 2 औरतों समेत 6 लोगों को हिरासत में लिया, जो मसाजिद और दीगर अवामी मकामात थे वहाँ पर भीख मांगने में मसरूफ़ थे। मस्जिद हरम आने वाले ज़ायर बच्चों के लिए नई सहूलियात क्या हैं? हरमैन शरफैन इंतज़ामिया ने मस्जिद हरम आने वाले ज़ायरीन बच्चों के लिए भी सहूलतों का इंतज़ाम कर दिया। हरमैन इंतज़ामिया की वेबसाइट के मुताबिक सेक्रेटरी सरबराह बराए समाजी और रज़ाकाराना खिदमात इंजीनियर अमजद अल हाज़मी ने बताया कि मस्जिद हरम में रश की वजह से आम तौर पर बच्चे अपने अजीज़ों अकारब से जुदा हो जाते हैं। इसी तरह अरबी ना जानने वाले ज़ायरीन कभी कभार रास्ता भूल जाते हैं। इन सबको उनकी रहाइश तक पहुँचाने के लिए उनसे पता दरियाफ्त करना होता है, लेकिन अरबी ना जानने या बच्चे की वजह से वो अपनी बात नहीं समझा पाते। इस मसले को हल करने के लिए एक तो जो ज़ायरीन के लिए रहनुमा कड़े हैं उनका इंतज़ाम किया गया है, दूसरी जानब बच्चों और अरबी ना जानने वाले ज़ायरीन के लिए रहनुमा बोर्ड्स लगाने का बंदोबस्त किया गया है। उसकी हैसियत एक गाइड बुक जैसी है, जिस पर मुख्तलिफ इलामतें देखकर बच्चा या ज़ायर अपनी बाबत अपनी रहाइश के हवाले से मालूमात दे सकता है।
استمارے کی تجدید کے بغیر گاڑی کی فروخت کرنا ممکن ہے یا نہیں؟ سعودی عرب میں محکمہ ٹریفک پولیس گاڑیوں کے معاملات کی ذمہ دار ہوتی ہے، تاہم جرائم سے متعلق تمام امور کی ذمہ دار پولیس ہوتی ہے۔ اس حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا کہ سعودی عرب میں گاڑی چوری ہو جائے تو کیا کریں؟ جرائم کے حوالے سے کسی بھی واقعے کی رپورٹ کرانے کے لیے علاقے کے تھانے جانا ہوتا ہے۔ گاڑی چوری ہو جائے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جس علاقے سے گاڑی چوری ہوئی ہو وہاں کے تھانے میں جا کر رپورٹ درج کرائی جائے۔ گاڑی چوری ہونے کی صورت میں رپورٹ کرنے میں تاخیر قطعی طور پر نہ کی جائے، بلکہ فوری طور پر قریبی ترین تھانے میں ڈاکومنٹ کے ساتھ جائیں۔ خیال رہے کہ گاڑی کی چوری کی رپورٹ درج کرانے کے لیے گاڑی کے استمارہ کی کاپی بھی جمع کرائی جائے۔ اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ جس علاقے میں گاڑی چوری ہوئی ہو اسی علاقے کے تھانے میں رپورٹ کروائیں۔ رپورٹ درج کروانے میں تاخیر نہ کی جائے، اگر ممکن ہو یعنی جیسے ہی گاڑی چوری کا علم ہو فوری طور پر ایمرجنسی نمبر 999 پر اطلاع دیں تاکہ ریکارڈ پر آ جائے۔ تھانے میں رپورٹ کرانے کے لیے وہی شخص جائے جس کے نام پر گاڑی ہو۔ اگر کوئی اور شخص گاڑی کی چوری کی رپورٹ کروائے تو اس کے پاس اتھارٹی لیٹر ہونا ضروری ہے جو گاڑی کے مالک کی جانب سے ابشر کے ذریعے جاری کیا گیا ہو۔ گاڑی فروخت کرنے کے لیے استمارہ تجدید کرانا ضروری ہے۔ استمارہ تجدید سے پہلے فحص بھی ہوگا یا اس کے بغیر گاڑی فروخت کی جا سکتی ہے۔ محکمہ ٹریفک کے قانون کے تحت گاڑی سیل کرنے کے لیے تجدید شدہ استمارہ لازمی ہے۔ جب تک استمارہ گاڑی یعنی کہ ملکیتی کارڈ کی تجدید نہیں کرائی جاتی گاڑی سیل نہیں ہو سکتی۔ یہ بھی ضروری ہے کہ گاڑی کے استمارے کی تجدید کے لیے گاڑی کا فحص بھی ویلڈ ہو۔ فحص کے بغیر بھی گاڑی کے استمارے کی تجدید نہیں کروائی جا سکتی۔ خیال رہے فحص سالانہ بنیاد پر کیا جاتا ہے جس میں گاڑی کا انجن اور اس کی مجموعی حالت دیکھ کر اسے پاس یا مسترد کیا جاتا ہے۔ گاڑی کا فحص اس وقت تک نہیں ہوتا جب تک تمام ٹیکنیکل فالٹ دور نہ کر دیے جائیں۔ فحص کرانے کے بعد گاڑی کا استمارہ تجدید کیا جاتا ہے جس کے بعد گاڑی سیل کی جا سکتی ہے۔ سالانہ بنیادوں پر گاڑی کا فحص نہ کروانا بھی ٹریفک خلاف ورزی شمار کی جاتی ہے جس پر ٹریفک پولیس اہلکار گاڑی کے مالکان کا چلان بھی کرتے ہیں۔ حروب کی رپورٹ کے ضوابط کیا ہیں اور اسے کینسل کرانے کے نئے ضوابط کون کون سے ہیں؟ سعودی وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود نے حروب کی رپورٹ اسے کینسل کرانے کے لیے ضوابط پر مشتمل ایک نئی لسٹ جاری کی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت افرادی قوت نے بیان میں کہا کہ حروب کی رپورٹ آجر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے آن لائن کرا سکتا ہے۔ حروب کی رپورٹ وزارت کی کسی بھی برانچ سے نہیں ہوتی۔ برانچ سے صرف اسی صورت میں رپورٹ ہوتی ہے جب ورک پرمٹ کی میعاد ختم ہو چکی ہو اور دیگر شرائط بھی پوری کی جا رہی ہوں، مثلاً کفیل کی جانب سے حروب کی رپورٹ کا ایوان تجارت سے آن لائن مصدقہ ہو یعنی کہ غرفہ ہوا ہو، اور کفیل کی درخواست ورک پرمٹ ختم ہونے کے بعد حروب کی جو رپورٹ کی شرائط ہیں اس پر پورا اترتی ہو۔ ایک شرط یہ بھی ہے کہ متعلقہ ادارہ حروب کی رپورٹ کا جائزہ پیش کرے گا جس میں کفیل کے اپنے ادارے کے ہاں کام کرنے والوں کی تعداد کا بھی ذکر ہوگا، اور اس میں یہ بات بھی شامل ہوگی کہ جس امپلائی کے خلاف حروب کی رپورٹ درج کرائی جا رہی ہے اس کا ورک پرمٹ کس تاریخ کو ختم ہو رہا ہے۔ انسپیکٹر کی فیلڈ رپورٹ بھی اٹیچ کرنا ہوگی۔ یہ بھی لکھنا ہوگا کہ حروب کی رپورٹ کس کے خلاف کرائی جا رہی ہے اور اس کے جانب سے آجر کے خلاف کوئی مقدمہ تو نہیں ہے۔ اور حروب کینسل کرنے کی ایک شرط یہ رکھی گئی ہے کہ سسٹم میں کوئی ٹیکنیکل فالٹ نہ ہو جس کے باعث آجر مدت کے دوران حروب کی رپورٹ منسوخ نہ کرا سکتا ہو۔ آجر یعنی کفیل کو اس بات کا ثبوت پیش کرنا ہوگا کہ اس نے کس تاریخ کو اور کب رپورٹ کینسل کرانے کی کوشش کی تھی۔ اگر حروب کی رپورٹ پر 20 دن گزر جائیں تو اس کے جو منسوخ کرانا چاہے یعنی کینسل کرنا چاہے حروب، تو ایسی صورت میں اس کو منسوخی کی درخواست ایوان تجارت سے تصدیق شدہ ہو اور اس کے ادارے کی قانونی پوزیشن درست ہو، یعنی کہ اپنی وہ جو ریکویسٹ ہے اس کو چیمبر آف کامرس کرائے گا، اس کے بعد وہ ریکویسٹ ایوان تجارت میں پیش کرے گا۔ آجر اپنی درخواست میں اس بات کا عہد بھی کرے گا کہ وہ متعلقہ غیر ملکی فرد کے اقامے کی تجدید پر عائد ہونے والا جو مقابل مالی ہے وہ کینسلیشن کے تاریخ کے 10 دن کے اندر اندر جمع کرا دے گا۔ مسجد الحرم میں اعتکاف کے لیے ریکارڈ درخواستیں موصول ہو گئیں۔ سعودی عرب میں حرمین شریفین کے ماتحت ادارہ رہنمائی کے معاون سیکرٹری نے بتایا کہ اس سال ریکارڈ تعداد میں اعتکاف کے لیے درخواستیں موصول ہو رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کورونا کی وجہ سے احتیاطی تدابیر کے طور پر اعتکاف بند تھا، اب ایسا لگتا ہے کہ 2 سالوں کی کمی پورے ہونے لگی ہے اور لوگ پوری کرنے کے لیے خواہشمند نظر آ رہے ہیں۔ ڈاکٹر بدر الفری نے کہا کہ اس سال مسجد الحرم میں اعتکاف کے لیے درخواستیں بڑی تعداد میں موصول ہوئی ہیں۔ بڑھیں گے آج کے کچھ کورونا کے کیسز کی جانب، آپ کو بتائیں گے آج کورونا کے 143 نئے کیسز اور 3 اموات ہوئی ہیں۔ سعودی عرب کی جانب سے کورونا کے کیسز میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے۔ منگل 19 اپریل کو مختلف ریجنز میں کورونا کے 143 مزید کیسز کی تصدیق ہوئی ہے۔ نئے مریضوں کی تصدیق ہونے کے بعد سعودی عرب کے مختلف ریجنز میں کورونا کے مجموعی کیسز کی تعداد 7,52,848 تک پہنچ گئی ہے۔ 3 اموات ہوئی ہیں اور اس طرح 9,072 ٹوٹل اموات ہو چکی ہیں۔ 24 گھنٹے کے دوران 240 افراد شفا یاب ہوئے ہیں۔ یہ تعداد گزشتہ دن کے مقابلے میں کم ہے۔ ویکسینیشن کے حوالے سے وزارت صحت کا کہنا ہے اب تک
तक तमाम रीजन्स में 6,38,77,110 वैक्सीन की डोजेज़ लगाई जा चुकी हैं, जिसमें बूस्टर डोज भी शामिल है। वजारत सेहत की जानिब से वैक्सीन की तीसरी खुराक, जिसे बूस्टर डोज भी कहते हैं, उसके हवाले से कहा गया कि क्लिनिकल रिसर्च में ये बात सामने आई है कि बूस्टर डोज से वायरस के खिलाफ जिस्मानी क़ुव्वत मुदाफ़त में इजाफा हो जाता है, जिसके सबब मर्ज़ के शिद्दत में जो हमला है उसमें ख़तरे से महफूज रहा जा सकता है। ये तो था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।